अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची और सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल डेली नाइट स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। शुक्रिया। मेरा यकीन करो बेटा, मैंने कुछ नहीं किया। ज़हरा बेगम ने बेबसी और बेचारगी से भरपूर लहजे में कहा, भला मुझे क्या ज़रूरत थी महानूर को मारने की? वो मेरी पोती थी और तुमने कैसे सोच लिया कि मैं अपनी पोती को मार सकती हूँ? पूरा टीवी लाउंज ज़हरा बेगम की फैमिली से भरा हुआ था। उनके तीनों बेटे नोमान, अरसलान और फैज़ान, उनकी बीवियाँ इरम, शबाना और मोमना समेत उनकी औलाद भी जमा थी। यही नहीं, इंस्पेक्टर खावर और 3 लेडी कांस्टेबल भी वहाँ पर मौजूद थे। महानूर अरसलान और शबाना की दुख्तर थी, जिसे ऐन उस वक़्त जब सारी फैमिली एक नाइट प्रोग्राम में शामिल थी, बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। महानूर की उम्र कमो बेश 15 साल थी। महानूर को टीवी लाउंज में ही कत्ल किया गया था। उस वक़्त घर में ज़हरा बेगम और दीगर मुलाजमीन थे। सारे मुलाजमों ने अपनी आँखों से ज़हरा बेगम को महानूर का कत्ल करते देखा था। यही नहीं, CCTV कैमरे ने रही सही कसर पूरी कर दी थी। ज़हरा बेगम मुतवातर बज़िद थी कि वो बेगुनाह हैं, जबकि सबूत उनके मुतज़ाद थे। इतने मतरशेख सबूतों को सामने रखते हुए भला कोई कैसे ज़हरा बेगम की बात पर यकीन कर सकता था? मुलाजमीन ने फ़ौरन ही कॉल करके सबको बुला लिया था। अम्मी, उस घर में आप वो वाहिद हस्ती थीं जो सबसे ज़्यादा हमारी बच्ची महानूर से मोहब्बत करती थी, तो फिर आपने क्यों ऐसा किया? अरसलान ने माँ के करीब खड़े होकर पूछा। माँ से ये सवाल करते हुए उसकी ज़ुबान थरथरा रही थी, आंखें अश्कबार थीं और दिल खून के आंसू रो रहा था। महानूर की लाश पोस्टमार्टम के लिए ले जाई जा चुकी थी। ज़हरा बेगम अरसलान की बात सुनकर हैरत के समंदर में गोताज़न होकर रह गई थी। उन्हें यकीन नहीं हो रहा था कि उनका बेटा आज उन्हें कातिल करार दे रहा था। उनका मासूम सा दिल किरचियाँ किरचियाँ होकर रह गया था। अब उनके पास सवाए इसके कोई चारा ना था कि वो ख़ुद को पुलिस के हवाले कर दें। लेडी पुलिस कांस्टेबल ने ज़हरा बेगम को हथकड़ी लगाई तो उनके तीनों बेटों के दिल हलक को आन लगे। ये बात उनके दिल भी मानने को तैयार ना थे कि उनकी माँ ये काम कर सकती है, लेकिन हक़ाइक़ व वाक़यात बताते थे कि वो कातिल हैं। अगर वो वाकई कातिल हैं तो आखिर उन्होंने महानूर का कत्ल क्यों किया? हज़ारों सवालिया निशान बन चुके थे, लेकिन किसी के पास कोई हल ना था। पुलिस ज़हरा बेगम को लेकर जा चुकी थी। सारी फैमिली सर पकड़कर बैठी थी। महानूर की माँ और बाप दोनों की हालत बुरी थी। जिसे इत्तला मिलती जा रही थी, फैमिली के अफराद और जानने वाले इकट्ठे होते जा रहे थे। महानूर की डेड बॉडी जल्द ही उनके सुपुर्द कर दी गई, जिसे बिना किसी ताख़ीर के मनो मट्टी तले दबा दिया गया था। ज़हरा बेगम को हवालात की नज़र कर दिया गया था। नाज़ों से पली बूढ़ी ज़हरा बेगम को हवालात जहन्नम के मुतरादिफ दिखाई दे रहा था, जिसके कदमों ने आज तक कच्ची ज़मीन पर पाँव नहीं धरा था। आज उसे हवालात के अंदर टूटे फूटे फर्श पर बैठना पड़ रहा था। बदबू के भभोके उसके नथनों से मुतवातर टकरा रहे थे। जहाँ एक तरफ ज़हरा बेगम को हवालात जहन्नम के मुतरादिफ दिखाई दे रहा था, इस अनहोनी पर हैरत थी। हकीकत यही थी कि उन्होंने अपनी पोती का कत्ल नहीं किया, लेकिन जो सबूत थे उनसे इनकार का कोई जवाज़ न था।
سوچ سوچ کر ان کے دماغ کی شریانیں پھٹی جا رہی تھیں۔ رات کے اندھیرے پر ابھی تک دن کے اجالے نے اپنا تسلط قائم نہیں کیا تھا۔ زہرا بیگم کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور جا چکی تھی۔ حوالات کے اندر لگے مدکوک بلب کی روشنی بس نہ ہونے کے برابر تھی۔ زہرا بیگم سوچوں کے بھنور میں بری طرح سے پھنسی ہوئی تھیں جب ان کی سماعت سے یک لخت سانپ کی پھنکاری کی باز گشت ٹکرائی۔ خوف کی ایک سرد لہر نے ان کے پورے وجود کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ زہرا بیگم جھرجھری سی لے کر رہ گئی۔ تبھی ان کی نگاہ اس سانپ پر پڑی جو اس کوٹھڑی میں داخل ہو چکا تھا۔ زہرا بیگم کو اپنی موت مترشاہ دکھائی دینے لگی تھی۔ زہرا بیگم سمٹ کر دیوار سے جا لگی تھیں۔ ان کا پورا وجود وائبریٹ کر رہا تھا۔ یہی نہیں، پورا جسم پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ سانپ رینگتا ہوا ان سے کچھ فاصلے پر پھن پھیلا کر کھڑا ہو گیا۔ زہرا بیگم کی دہشت بھری نگاہیں سانپ پر مرتکز تھیں۔ یک لخت ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جسے دیکھ کر زہرا بیگم کے قدموں تلے سے زمین سرک گئی۔ اس سانپ نے یک دم روپ بدلا اور اب ان کے سامنے سانپ کی بجائے مومنا، اس کی سب سے چھوٹی بہو، کھڑی انہیں کھا جانے والی آنکھوں سے گھور رہی تھی۔ شاق تو لگا ہوگا ماں جی، مومنا نے دانت پیستے ہوئے پوچھا۔ تم ٹھیک کہہ رہی تھی کہ تم قاتل نہیں ہو، لیکن افسوس کہ تمہارے سگے بیٹوں نے تمہیں قاتل کہا تھا۔ تم کون ہو؟ زہرا بیگم نے تھر تھراتی ہوئی زبان سے پوچھا۔ بد نصیب، کہیں کی دیکھ تو چکی ہو کہ میں ایک ناگن ہوں۔ اچھا، دھاری ناگن، مومنا نے جواب دیا۔ شاید تم نے مجھے پہچانا نہیں زہرا بیگم، میں وہی ہوں جس کے شوہر کو تمہارے شوہر نے گاڑی تلے کچل دیا تھا۔ اگر میں وہاں سے نہ بھاگتی تو تم لوگ مجھے بھی ابدی نیند سلا دیتے۔ میں نے اسی دن تہیہ کر لیا تھا کہ تمہارے خاندان کو تہس نہس کر کے رکھ دوں گی، اور اس کی ابتدا میں نے تمہارے خاوند سے کی۔ اس کے جسم میں نے اتنا زہر بھر دیا تھا کہ اس کا جسم گل سڑ گیا تھا۔ تڑپ تڑپ کر مرا تھا وہ۔ تمہاری پوتی کو میں نے تمہاری روپ دھار کر عین اس وقت مارا جب سب ملازم دیکھ رہے تھے۔ تمہاری موت پکی ہے، لیکن مرنے سے قبل تم اپنے پورے خاندان کی تباہی کا منظر دیکھ کے مرو گی زہرا بیگم۔ اتنا کہہ کر مومنا نے ایک بار پھر ناگن کا روپ دھارا اور جیسے آئی تھی ویسے ہی پلٹ گئی۔ زہرا بیگم کی رگوں میں دوڑتا ہوا لہو منجمد ہو کر رہ گیا تھا۔ انہیں اچھی طرح سے یاد تھا کہ اس روز مرنے والا ناگ اپنی غلطی کی وجہ سے مرا تھا۔ تیز رفتار گاڑی کے سامنے یکدم آ جانے کی وجہ سے وہ کچلا گیا تھا۔ انہیں اپنے سہاگ کی موت بھی یاد تھی۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ انہیں کسی زہریلے سانپ نے ڈس لیا تھا۔ پلک جھپکتے میں ان کا سارا جسم کالا پڑ گیا تھا، جگہ جگہ آبلے نکل آئے تھے۔ حالت اتنی دگرگوں ہو گئی کہ فوراً دفن کرنا پڑا تھا۔ زہرا بیگم کو اس سات پر تاؤ چڑھ رہا تھا جب ان کے بیٹے نے مومنا کو گھر کو لا کر اس کی روداد سنائی کہ اس کے ماں باپ گزر گئے ہیں۔ وہ اچھی لڑکی ہے اور وہ اس سے شادی کرنے کا متمنی ہے۔ مومنا شکل و صورت کے اعتبار سے کافی خوبصورت تھی۔ بلا چوں چراں اسے قبول کر لیا گیا تھا۔ اس کے بعد اس خاندان پر برے دن شروع ہو گئے تھے۔